अलमुंतज़िर एसोसिएशन करगिल ने तारीखी जामिया मस्जिद पश्तम में तिलावत, नात, कसीदा और कुतुबीनी का मुकाबला मुनक्किद किया। मुकाबले में टॉप करने वालों को साल भर के लिए मुकम्मल तालीमी मावन मालियत फराम की जाएगी। तालीम के तमाम अखराजात अलमुंतज़िर एसोसिएशन बर्दाश्त करेगी। अलमुंतज़िर पश्कम के नौजवानों को तालीम, मौका और साथ ही साथ टैलेंट को भी फ़रोग़ देने के लिए उन्हें मौका फराहम किया जा रहा है। इस साल एक नया इक़दाम शुरू किया गया जिसमें वो मदद भी फराहम कर रहे हैं। लद्दाख से बाहर आला तालीम के लिए कमज़ोर तबके के होनहार तलबा को अलमुंतज़िर पश्कम के मिसाली काविश को भी उन्होंने सराहा है। और इस साल नायब सदर अंजुमन जमीयत उलमा करगिल मुकाबले की तकरीब में मेहमान खुसूसी के बतौर मौजूद थे। उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ईद की मुनासिबत से पश्कुम में पिछले 2 दिनों से लगातार ईद के तक़रीबात मुनक़्क़िद किया जा रहा है और ईद की मुनासिबत से अलग अलग प्रोग्राम्स यहाँ पे इनेकाद किया गया है। अलमुंतज़िर एसोसिएशन की जानिब से अहम इनिशिएटिव्स पिछले 2 सालों से ले रहे हैं और इस मौके पे अलमुंतज़िर एसोसिएशन के ज़ेर एहतिमाम हुस्न तिलावत कलाम पाक के साथ साथ मनक़बत व क़सीदा ख़्वानी और उसके अलावा बुक रीडिंग कंपटीशन मुनक़्क़िद किया है। और अहम बात यह है कि इन कंपटीशंस के जो टॉपर्स हैं उनको साल भर के लिए अलमुंतज़िर एसोसिएशन की जानिब से एजुकेशनल स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है, यानी तालीम के हवाले से सभी ख़र्चा जो है अलमुंतज़िर एसोसिएशन उनको प्रोवाइड करते हैं। तो अलमुंतज़िर एसोसिएशन के कुछ मेंबर्स हमारे साथ हैं। मेहदी साहब, आपसे जानना चाहूँगा, जिस तरह से लास्ट ईयर से आप लोगों ने एक अहम इनिशिएटिव लिया था, एक तो हमारे नौजवानों को एक प्लेटफॉर्म आप लोग मुहैया कर रहे हैं और उनको हुनर को निखारने की कोशिश कर रहे हैं, तो कितना आपकी ये जो इनिशिएटिव है कामयाब हुआ है और अभी तक जिन स्टूडेंट्स को आप लोग एजुकेशनल असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं वो कितना आगे जा पाया है? बिल्कुल, शुक्रिया इसाक साहब। सबसे पहले तो आप मीडिया वालों का मैं शुक्रिया अदा करूँगा क्योंकि हमारी एक शॉर्ट नोटिस पे आप लोग यहाँ पर आके हमारे इस जलसे को, आज के इस मुसाबिक़े को आप लोगों ने कवरेज दिया, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं हम। हमारे कमेटी की तरफ से, हमारी गांव की तरफ से आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जो पूछा कि हमने पिछले साल जो इनिशिएटिव लिया था वो किस हद तक कामयाब रहा, तो जितना मैं समझता हूँ पिछले साल हमने जो ऐलान किया था यहाँ से कि 1 साल के लिए जो यहाँ से हमारे मुसाबिक़ात में फ़र्स्ट पोजीशन होल्डर्स होंगे उनके लिए हमने 1 साल का जो तालीमी अखराजात है वो हमारे तंजीम की तरफ से उठाने का हमने ऐलान किया था। चनांचे बाद में माशाल्लाह हमारी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा हुई तो हमने 2nd पोजीशन और 3rd पोजीशन होल्डर्स की भी तालीमी अखराजात हमने ही उठाया था पूरे 1 साल का, चाहे वो स्कूल फ़ीस हो या फिर ट्रांसपोर्टेशन हो या फिर जो भी किताब के लिए, वर्दी के लिए जो भी उनको ख़र्चे होते हैं, पूरे अखराजात हमने उठाए थे। तो इसमें तकरीबन हमने कुछ 10-12 स्टूडेंट्स की जो तालीमी अखराजात हैं हमने वो इस साल उठाया था। तो हम यही उम्मीद करते हैं कि हमारे गांव के जो गरीब तबके के बच्चे हैं, हम चाहते हैं कि उनके अंदर जो हुनर है वो निखर कर बाहर आए। तो उसी चीज़ को हमने जहन में रख कर ये इनिशिएटिव लिया था। तो इंशाअल्लाह वो माशाअल्लाह पिछले साल से इस साल जो है ज़्यादा निखर कर, ज़्यादा बच्चे शौक़ व ज़ौक़ के साथ इन मजलिसों में शिरकत कर रहे हैं, तो हम इसी को कामयाबी समझ सकते हैं। इस साल जो हमने इनिशिएटिव लेने का इरादा किया है वो ये है कि हमने कुछ सर्वे किया था जिसके हिसाब से हमने ये देखा कि जो बेसिक एजुकेशन के लिए हमने अखराजात दिए थे पिछले साल, वो माशाल्लाह हमारी तरफ से जो हमने कोशिश की थी वो उसमें हम कामयाब रहे। लेकिन हमने ये पाया कि जो आला तालीम के लिए जो बच्चे बाहर जाते हैं हायर एजुकेशन हासिल करने के लिए, ख़ास करके जो गरीब तबके के बच्चे होते हैं, उनको अपने टैलेंट को बाहर लाने के लिए एक मुकाम पे आकर उनको एक ब्रेक सा वहाँ पे आ जाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो गरीब तबके के बच्चे होते हैं माशाल्लाह हुनर तो उनके अंदर होते हैं, काबिल होते हैं, लेकिन आगे जाने के लिए उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस की ज़रूरत होते हैं, जो कि क्योंकि वो
वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं, तो उनके पास पैसे की जो कमी होते हैं, जिसकी वजह से वो तालीम छोड़कर किसी दूसरे काम में लग जाते हैं और उनका जो हुनर होते हैं वो धीरे धीरे करके यूं ही दब जाते हैं। तो हमने इस साल यही सोच रखा है, इरादा हमारा यही है कि आने वाले दिनों में हम इस तरह का एक सर्वे करेंगे कि हमारे गांव के जो गरीब तबके के बच्चे हैं जिनके अंदर हुनर है, उनके हुनर को निखारने के लिए, उनको आगे लाने के लिए हम इस साल यही कोशिश करेंगे कि जिनको हायर एजुकेशन हासिल करने के लिए जो बाहर जाना चाहते हैं, जिनकी जो बाहर जाके तालीम हासिल करके और हमारे कौम की खिदमत करेंगे, उनके लिए हम इस साल इंशाअल्लाह कुछ असिस्टेंस प्रोवाइड करने की हम कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ इस साल आप लोगों ने बाकी जो हुस्न कुरान न करीम की जो कंपटीशन के साथ साथ मनक़बत कसीदा और बुक रीडिंग का भी एक इनिशिएटिव लिया, क्योंकि हमारे मुआशरे में बुक रीडिंग के जो निज़ाम है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहे हैं और एक माहौल नहीं है। तो इसको ये कंसेप्ट आप लोगों को कहाँ से है और इससे कितना हमारे जो स्टूडेंट्स तबका है वो कितना फ़ायदा ले सकते हैं? जी बिल्कुल। पहली बात तो ये कि हमारे जो बच्चे हैं, हम सब ज़्यादातर किताबें पढ़ने की जो कोशिश हमारी होती है वो हम तब करते हैं जब हमारी कुछ ज़रूरियात हो। ख़ास करके बच्चे यही कोशिश करते हैं जब उनको कोई एग्ज़ाम देना हो, तब वो किताबें पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो हमने इस साल ये सोचा कि क्यों ना हम एक बुक रीडिंग कंपटीशन ऑर्गेनाइज़ करें, जिसकी वजह से हमारे बच्चे जो है दीनी तालीम की तरफ उनकी वो जो है मायल हो जाए। जिससे क्या होगा, क्योंकि एक कंपटीशन जब होगा तो वो कोशिश करेंगे उस बुक को पढ़ने की, कंपटीशन में हिस्सेदारी लेने के लिए वो उस बुक को पढ़ने की कोशिश करेंगे। उस बुक को पढ़ने की वजह से हमारे बच्चों में जो दीनी तालीम होगा वो भी साथ ही साथ उनमें आ जाएंगे। हमारा यही मकसद था। आने वाले वक्त में और भी किस तरह की इनिशिएटिव्स अल-मुंतज़िर एसोसिएशन का कौम के नाम हो सकता है? इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे जो कुछ हमसे हो सकते हैं, ख़ास करके जो तालीमी लाइन में हमारे बच्चे जो पीछे रह जाते हैं, ख़ास करके जो निचली तबके के लोग होते हैं, गरीब तबके के हमारे गांव में ख़ासकर जो बच्चे हैं जिनके अंदर हुनर है, हुनर की कमी नहीं है, उनके हुनर को बढ़ाने के लिए, आगे लाने के लिए, उनको निखारने के लिए जो कुछ हमसे हो सकता है इंशाअल्लाह हम कोशिश करते रहेंगे। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। अल-मुंतज़िर एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी हमारे साथ बात कर रहे थे। यकीनन अल-मुंतज़िर एसोसिएशन के जो यूथ हैं, नौजवान हैं, ये कौम के लिए बेहतरीन काम अंजाम दे रहे हैं। आपको बताते चले, अल-मुंतज़िर एसोसिएशन पश्कुम अंजुमन जमीयत उलमा इस्ना अशरिया करगिल के निगरानी में चलता है और पिछले 2 सालों से अलग अलग इनिशिएटिव्स लेके जो पश्कुम के अंदर जो यूथ हैं, नौजवान हैं, उनको अलग अलग मौके फराहम कर रहे हैं। इस साल मनक़बत कसीदा और तिलावत कुरान पाक के कंपटीशन्स के अलावा बुक रीडिंग कंपटीशन भी इन्होंने इनेकाद किया है। बुक रीडिंग कंपटीशन भी यहाँ पे इन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया है। और इसके अलावा एक अहम इनिशिएटिव अल-मुंतज़िर एसोसिएशन का इस साल का ये है कि आने वाले वक्त में जो वीकर सेक्शन है और वीकर सेक्शन के जो स्टूडेंट्स हैं जिनमें टैलेंट हैं, उन टैलेंट्स को निखारने की ज़रूरत है। उस हवाले से इनकी तरफ से आने वाले वक्त में हायर एजुकेशन अगर कोई हासिल करना चाहता हो और हायर एजुकेशन हासिल करने के लिए इकोनॉमिकल जो ऑब्स्टिकल्स आते हैं वो अब जो है अल-मुंतज़िर एसोसिएशन की तरफ से उनको प्रोवाइड करने जा रहे हैं और ख़ासकर जो है इकोनॉमिकली उनको असिस्टेंट प्रोवाइड करने की आने वाले वक्त में एक अहम इनिशिएटिव अल-मुंतज़िर एसोसिएशन ने लिया है। अगर इस तरह की यूथ जो कमिटीज़ हैं, एसोसिएशंस हैं, डिस्ट्रिक्ट के मुख्तलिफ जगहों में आगे आएँ और हमारे कौम को आगे लेने की कोशिश करें तो यकीनन कौम बहुत आगे बढ़ सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही खुशी का मुकाम है कि अल-मुंतज़िर ने 2 सालों से क़सीदे के इन्वान से, क्योंकि बहैसियत मुसलमान, बहैसियत दीन के, बहैसियत जिस से हम कल्चर पे बात कर रहे हैं, हम सकाफ़त की बात कर रहे हैं, हम बहैसियत मुसलमान इस्लामी सकाफ़त को ज़िंदा रखने के लिए, बाकी सकाफ़त पे तो इस सकाफ़त का इस क़त्ल-ए-दाग़ के ऊपर सकाफ़त का यलगार है। मग़रिबी सकाफ़त, बाहरी सकाफ़त, हिंदुस्तानी सकाफ़त, यानी हर तरह की सकाफ़त का, और सोशल मीडिया का जो इस वक्त है, इससे हमारे बच्चों की जो सोशल जो
زندگی ہے، ہماری ثقافتی جو اسلامی ثقافتی زندگی ہے اس پہ بہت برا اثر پڑ رہا ہے، دین سے دور ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ بچے جو ہے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے بچے باہر کے علاقوں میں، باہر کے جگہوں میں، باہر کے دنیا ہم دیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، لیکن دین جو ہمارے یہ ہے یہاں پر ہے اس کی طرف راغب کرنے کے لیے کوئی نہیں۔ ان لوگوں نے ایک سٹیپ لیا ہے کہ یہاں پر ہماری ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے قصیدہ، نعت خوانی، منقبت خوانی، اور یہاں پہ قراءت کے لیے، یہاں پہ آپ کو بک ریڈنگ کے لیے، جو ریڈنگ کا جو نظام کم ہوتی جا رہی ہے، ہم صرف موبائل دیکھنے پہ جا رہے ہیں، کتاب دیکھنے کی طرف راغب نہیں ہو رہے بچے۔ اس کو زندہ رکھنے کے لیے یہاں کے بچوں نے، یہاں کے جوانوں نے کام کیا ہے۔ ہم نے کل بھی اس کو سراہا ہے، ہم سراہیں گے کہ ہم ہر جگہ ہمیں اس کے اندر جو ثقافت کے اندر اس میں تفرقہ ڈالنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، لیکن اسلامی ثقافت ہے، ہماری یہاں کی ثقافت ہے، کرگل کی ثقافت ہے، لداخ کی ثقافت ہے جو یہاں پر ہے، اس کو بچانے کی ضرورت ہے۔ اس وقت جو یلغار ہے اس میں ہمیں کچھ نہ کچھ کر کے دکھانے کی ضرورت ہے ہماری ثقافت کو بچانے کے لیے۔ یہ جو کوشش انہوں نے کیا ہے ہم اس کو سراہتے ہیں انشاءاللہ۔ شکریہ، مہربانی۔ شکریہ اسحاق صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزشتہ 2 سالوں سے یہ المنتظر ایسوسیشن پشکم جو ہے وہ ایک نیک کام جو کر رہے ہیں، تو پچھلے سال بھی میں بحیثیت جج اس پروگرام میں حاضر ہوا تھا، تو اس سال بھی اللہ کا کرم ہے کہ مجھے نصیب ہوا کہ اس پروگرام میں بحیثیت جج کام کروں۔ تو میں نے دیکھا پچھلے سال بھی بچے جو ہے بڑے ذوق شوق سے اس میں حصہ لے رہے تھے، اس سال بھی اس کی تعداد جو ہے تقریباً دگنی ہو گئی تھی۔ تو المنتظر ایسوسیشن ہی نہیں، پورے اہلیان پشکم جو ہے اس نیک کام میں آگے لے رہا ہے۔ آپ اسحاق صاحب، میں یہ بات ضرور بتانا چاہوں گا کہ ہمیں اسلام جب آیا تو اسلام کے ساتھ ہمارا لٹریچر ایک آیا تھا، وہ لٹریچر جو ہے کہیں نہ کہیں وہ بھٹک رہا تھا راستے سے۔ تو ایسے ایونٹس ہے جیسے کہ ہمارا انجمن جمعیت العلماء کا شعبہ ادب ہے، وہ اس کو آگے جو ہمارا روایتی جو ادب تھا جو اسلام کے ساتھ ہمارے اس علاقے میں وارد ہوا تھا ان بزرگان دین کی وساطت سے، تو ہم اس کو دوبارہ ریوائیو کرنے کے لیے ہر کسی تنظیم کے ساتھ ہم تعاون کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں المنتظر ایسوسیشن کو بھی ہم نے تعاون، جب بھی انہوں نے ہمیں یاد کیا ہے تو ہم حاضر ہوئے ہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی ہم تیار ہیں۔ تو اس کے علاوہ کرگل کے طول عرض میں مختلف جگہوں میں ہم نے ایسے پروگرام انعقاد کیا ہے، جس میں ہم نے ستینکو میں آخوند شریف کے یادگار میں ایک آپ دونوں حاضر تھے، وہاں ایک شاندار محفل مشاعرہ کا اہتمام کیا تھا۔ اس کے علاوہ چسپون میں بہت سارے جگہوں پر ہم نے کیا ہے۔ تو اس کے علاوہ احاطہ مدرسہ اثنا عشرہ کے اندر بھی شعبہ ادب نے جو ہے وہ لڑکوں کو، ہمارے بچوں کو، جو ہمارے ننھے ذاکرین ہیں یا ہمارے جوان ذاکرین ہیں، ان کی تلفظ کو درست کرنے کے لیے ان کو ٹریننگ یا آڈیشن کا بھی ہم نے اہتمام کیا ہے۔ اس سال اسی مہینے میں بھی وہاں آڈیشن کا اہتمام کیا نعت خوانی اور منقبت خوانی کے سلسلے میں۔ تو ایک دوبارہ اس ٹائم کو ہم دوسرا ہمارے لوگوں کے ذہن نشین کرنے کی کوشش کروں گا، جس زمانے میں ہمارے بزرگ جو ہے یہاں علماء کی انتہائی قلت تھی، اس زمانے میں اس اسلامی ادب نے اس دین کو یہاں تک پہنچایا ہے، بس اس کو ہم دوبارہ ریوائیو کرنے کی کوشش کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال الامام زین العابدین علیہ السلام: 5 خصال يسود بها المرء:
العفة والعدب والجود والأخذ. صدق مولانا الإمام السجاد عليه السلام. اولا دری دی عید پر مناسب اللہ شب ولادت باسعادت امام زین العابدین سلام اللہ علیہ دی مولود بابرکت پر مناسب اللہ تمام مسلمانان بالخصوص شیعیان امیر المؤمنین لا تبریک عرض بیت. الحمدللہ اشکی میں جوانان المنتظری کمیٹیز ہمیشہ امام حسین نا ابوالفضل عباس نا امام زین العابدینی دی عید پر مناسبت کا خنگس ہم منقبت ہم شعر ہم قرآنی دی سلسلانو لزبنیوں سے تمام غنیری پشکمی نونحال سنسے بسا بمون لا دین نا آشنا بات بمینگنا ہر مسابقات جخ سے دین خینس خدمت بنیود دیکھا ہمیشہ جمعیت العلماء اسنا عشریہ کرگلس کھون لا تشکر بید بدون خین دی لسکنی کا قدردانیود چیز اسنا رگنا اسلام جتوشیشی ان کی انسانیت چاہیت بھی انسانیت گرل دنچن نظر بنا انسانیت دے شخص کو نیم بدوک من انسانیت دنچین کہ کنتا ہدایت سونسود ہدایت سونسود نظر بنا نن یری عقیدہ پدو ان ائمہ معصومین کنتا ہدایت سونسود لذا ہوں نن یرنگ ہدایت طرف ذکر بیاسمی اشخاص کتوین اگر کتو انسانیت چکلوک سمنا عالم ظلم نو گنگچین دے ظلم پیشتین نجات سستا چندی در بنا انسانیت ان مت پہ انسان کو نمت پا ظلم نشتین نجات تا منگن چمن لذا دی ظلم پیشتین نجات تا سے انسانیت مرحلی کا گاسو جہلب تو کتو سمنا دی علوم آل محمد ان لذا تمام بنی نوع انسان لا واقعا مسیش بودیو ان کی اگر کتو انسان عقلنا فدرتنا زم سے کتو زندگی کتو بز اسنارگنا سعادت انسان کنی پیشوا کنی خیز تمگین بچین دے پیشوا پو محمدنا آل محمد انشاءاللہ نتی کوشش پودیا ان کی نری امت پی نسل کلا نری جوانان کلا بسا بمون گنگما علوم آل محمدی دین پی گتو نتنگ دیش خس پی گتو نتنگ دک سے دی دین پی گتو سبز اسنارینا نتنگ گنگما ینگ کنی فرز الگوش ہجائین دے فرزنا محسوم ین کسل اتحاد دینی امام کس کسل ملت اربع خصال خصلت جیوت یسود بها المرز ده سوی نین گام میک کتو سعادتی کا کتو توپ تو کتو سبنا چیز بھی اختیار گزرد اول کا فتح زبان دو این نیسر سے چین زبان الادب این ادب با دو پوشه سنن نسبت لینها ادب دو پر وشه این سومر سے امام اس کا سل ملت عقل این جبیر سے امام اس کا سل ملت سخاوت ان جود ان دیو کا تو یاد جسنارینا خود دنیا کا آقائن انشاءاللہ نتنگنگ ما گاسو چیز فدرت پہ انسانیت یدنا دیونی کا عمل بس زندگی بات پہ توفیق نصیب شو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. چمن چمن کلی کلی علی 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 چمن چمن کلی کلی علی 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 زہرا کا شوہر علی علی زہرا کا شوہر علی علی حسنین کا بابا علی علی ذرا زور سے بولو علی علی ذرا ہنس کر بولو علی علی میرے حیدری یا علی حیدری یا علی
से